17 अप्रैल को शब कदर मनाई जाएगी सदा इंशाअल्लाह। 20 अप्रैल को चांद देखने की साई होगी। अगर रुयत हुई तो उस सूरत में कज़ा का रोज़ा ईद के बाद रखा जाएगा। से गुजारिश करना चाहूँगा कि आज की इजलास का थोड़ा सा पस मंज़र हाजिर है और गुजारिश आपसे कि आप इस इजलास का जो बुनियादी मकसद आज का है वो ये कि कौम इंतशार की कैफियत में मुब्तला है और मेरी हमेशा से ये कोशिश रही जब से मैं मुफ्ती आज़म के ओहदे पे फायज हुआ कि कौम में किसी भी सूरत में इंतशार पैदा न हो। इसके लिए मैंने बड़ी कोशिशें की और जो ऐलान था असल में वो दरअसल इंतशार फैलाने का उसमें कोई मकसद नहीं था, बल्कि मैंने शरीयत के तकाज़ों के मुताबिक उस ऐलान को किया और यही समझ के कि जोग्राफियाई हुदूद जो थे फाटा और हमारे दरमियान नहीं मिल रहे थे। लेकिन अफसोस है कि इसके बाद जो सूरत हाल सामने आ गई और नाक़िदीन ने मेरे ऊपर हमले किए, फेसबुक के ज़रिए से, सोशल मीडिया के ज़रिए से, मुझे गिला नहीं है। मैं चंद गुज़ारिशात पेश करना चाहता हूँ। मुझे दरअसल अगर वो निश्तर भी मार देते तो शायद मैं उस कदर ज़ख्मी नहीं होता, लेकिन एक बात से मैं ज़रूर ज़ख्मी हुआ जब मुझ पर यह ताना व तशनी किया गया कि मैंने कौम से गद्दारी की है। जैसा कि शुरू में अर्ज़ किया कि इंतहाई हसास इजलास है ये माहौल है, इसमें सभी हमारे बाइज़्ज़त और मुअज़्ज़ज़ और का एहतमाम किया जाता रहा है, उसी नहज पर इंशाअल्लाह कायम रहेंगे। बस कहीं रेस्पॉन्सिबल पर्सन कि न चंद्र वुचान बल्कि न मुफ्ती नासरुल इस्लाम सबस नश तिम जराया वशी कि हे चंद्र वुचित, लेकिन अकिस कॉन्सेप्टस मन खड़ा ये हमेशा गसान शश पंजक इख्तलाफन हंद शिकार कि हर वक्त हर भी जिया शवालस मन। तो इसका मतलब ये कि कश्मीर में भी रोयत हो सकती है। आपी का फिक कहता है कि अशहादत वाला शहादा भी मोतबर है। आज़ू के जहाँ 6 महीने दिन होता है 6 महीने रात, उस सब के बावजूद जब वो नक्शा तैयार हुआ, कराची में मैंने प्रोफेसर साहब से मुलाकात की, उन्होंने दिखाया, मुफ्ती शफी साहब, मौलाना तकी उस्मानी वगैरह की ताइदाद, और मौलाना उमर साहब के जब पास में पहुंचा उन्होंने भी अपने बैग से निकाली हाजी ज़हूर साहब की वो छोटी सी ज़हूरुल अवकात। इन सब दुनियावी असबाब और मिशनरी और टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के बावजूद हमने उस वक्त देखा कि जब तक उलमाए किराम ने इन ज़ाहिरी मिशनरियों की तस्दीक नहीं की तब तक कोई कदम आगे नहीं बढ़ाया जा सकता। अला रसूलिल करीम बाहमी मशावरत और इत्तेफाक की राय से मंदरजा झैल फैसले पे आज के बाद अमल दरामद होगा। 17 अप्रैल को शब कदर मनाई जाएगी सदा इंशाअल्लाह। 20 अप्रैल को चांद देखने की साई होगी। अगर रुयत हुई तो उस सूरत में कज़ा का रोज़ा ईद के बाद रखा जाएगा। रुयत के तरीक़ेकार को मज़ीद फ़ाल और मुस्तहकम बनाने के लिए दीनी तंजीमों से राबता और उलमा से मुशावरत करने के बाद ही आइंदा का इजलास होगा, आइंदा का ऐलान किया जाएगा। आइंदा के लिए मौली उमर फ़ारूक साहब, मीर वाइज़ कश्मीर, मौलाना रहमतुल्लाह साहब कासमी, मोहतमिम दारुल उलूम रहीमिया, मौलाना गुलाम रसूल हामी कारवानी इस्लामी, प्रोफेसर मोहम्मद तोयब साहब कामली, हुज्जतुल इस्लाम मौलाना आगा सईद हसन अल मूसवी असफ़ी, जनाब गुलाम मोहम्मद भट्ट साहब सदर जमीयत अहले हदीस जम्मू व कश्मीर, जनाब फयाज़ अहमद रिजवी सदर नायब सदर साउथ अल अवलिया,
سید شبیر گیلانی صدر سادات انٹرنیشنل، سید محمد اسلم اندرابی نائب صدر مسلم فضلہ بورڈ، سید مسرور عباس انصاری صاحب صدر اتحاد المسلمین، جناب مفتی نذیر احمد صاحب جموں، اعلان سے قبل مشاورت کی جائے گی اور ان سے مشاورت کی جائے گی اعلان سے قبل، اور یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رہے گا۔ سرکاری سطح پہ فلکیات کے محکمے سے تعاون حاصل کیا جائے گا۔ آئندہ جغرافیائی طور رویت کے نظام کو فعال بنانے کے لیے حاصل کردہ شواہد پر بھی غور کیا جائے گا تاکہ عوام میں کوئی خلفشار یا انتشار کی کیفیت پیدا نہ ہو۔ آخر میں ایک 7 اپریل کو شب قدر منائی جائے گی، 20 اپریل کو چاند دیکھنے کی سعی ہوگی۔ اگر رویت ہوئی تو اس صورت میں قضا کا روزہ عید کے بعد رکھا جائے گا۔ میں شکر گزار ہوں مولانا رحمت اللہ صاحب قبلہ کا، جن کی سرپرستی ہمیں حاصل ہے، اور جو یہاں بنفس نفیس تشریف لائے اور اپنے ذریع خیالات سے ہمیں نوازا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک قرارداد میں پیش کرنا چاہتا ہوں، وہ میر واعظ کشمیر مولوی عمر صاحب کی رہائی کے سلسلے میں کہ انہیں جامع مسجد آنے دیا جائے اور تاکہ وہ واعظ و تبلیغ کو جاری رکھ سکیں، اور اس کے علاوہ داودی صاحب کی رہائی اور تمام جملہ جتنے بھی احباب ہمارے ہیں جو اس وقت جیلوں میں مقید ہیں ان سب کو رہا کیا جائے، اور یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ اور میں شکر گزار ہوں تمام لوگوں کا، اور جس میں شریف الحق صاحب بھی تشریف لائے کریری شریف سے، اور حامی صاحب ہیں یہاں پہ، مفتی نذیر صاحب ہیں، دوسرے احباب ہیں، اور ان میں شریشیان کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب یہاں تشریف فرما ہے۔ سب کا شکریہ۔ اور بنانا اچھی بات نہیں ہے، شخصیت کو آپ نشانہ بنا سکتے ہیں، اور جو میرے اوپر جو الزامات لگائے گئے، ایک الزام کی میں تردید کرتا ہوں، میں قوم کا خادم ہوں اور قوم کے ساتھ ہوں، اور میں قوم سے کسی بھی صورت میں کسی بھی وقت دغا بازی نہیں کروں گا۔ یہ تھا کیونکہ وہ فاٹا کے علاقے میں دیکھا گیا تھا اور اس وجہ سے مسائل پیدا ہوئے، اور دوسری بات یہ ہے ہم اس وقت امت کو منتشر نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، دیٹس آل۔ ہم نے یہ کہہ دیا 17 کو شب قدر منائی جائے گی، 20 اپریل کو چاند دیکھنے کی سعی ہوگی، اگر رویت ہوئی تو اس صورت میں قضا کا روزہ عید کے بعد رکھا جائے گا۔ رحمت اللہ صاحب نے بھی اس پر تذکرہ کیا اور انہوں نے فقہ اکیڈمی کا حوالہ بھی دے دیا، لیکن یہ جو رویت کے بارے میں اختلافات ہوئے یہ پہلے بھی ہو چکے ہیں، لیکن اس وقت ایک کوشش کی گئی کہ امت کو انتشار سے بچایا جائے، ایک ساتھ کیا جائے۔ اس کے لیے سب علماء اور سب جتنے بھی مکتب فکر ہیں ان کے علماء نے اس میں ایک بڑا دل دکھایا اور کوشش کی گئی کہ ملت کو انتشار سے بچایا جائے۔ دیکھیے اس چیز کی میں وضاحت کر چکا ہوں، اب پھر کروں گا۔ میں نے کبھی ایسا نہیں کہا کہ میں کسی ملک یا کسی عالم دین کی نہیں مانتا ہوں، لیکن میں نے جو اس وقت سٹینڈ لیا وہ یہ تھا کہ میں نے ناصر الاسلام صاحب سے جو مفتی اعظم ہیں یہاں کے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں نے تمام مکاتب فکر کے علماء سے انہوں نے ان کا نام بھی لیا اور تذکرہ بھی کیا، جس میں القدی صاحب ہے، نذیر صاحب ہے، مفتی نذیر صاحب۔ تو میں نے ان سے کہا کہ کیا کشمیر کے کسی حصے میں چاند نظر ہے؟ انہوں نے کہا نہیں۔ اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ پہلے ہی جو سائنسی ادارے تھے ہمارے پڑوس کے بھی، انہوں نے بھی کہا تھا کہ کسی بھی صورت میں رویت کہیں ہو ہی نہیں سکتی ہے، چونکہ ہم مسلمان ہیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پر عمل کر رہے ہیں۔ اس بنیاد پر جو اس وقت علماء کرام نے اپنا موقف بیان کیا تھا وہ یہ تھا کہ ہم جمعے کے دن ہی روزہ رکھیں گے، اور ہم نے کہا کہ ہم اسی پر سٹینڈ ہے، اور میں کوئی پرسنلٹی نہیں ہوں کہ میں یہاں کا رویت کا اعلان کرتا ہوں۔ اس بنیاد پر ہم اسی موقف پر ابھی بھی کھڑے ہیں، لیکن یہ انتشاری کیفیت جو تھی امت میں اس کو دور کرنے کے لیے
उलमा किराम ने इसके लिए सही की कोशिश की, हम सब इसमें मिल के आए ताकि वो मिलत को इंतशार से बचाया जाए। नहीं देखिए, ये मैं पहले भी एक अर्ज़ कर चुका हूँ आपसे, जैसे मुफ्ती आज़म ने कहा, जैसे रहमतुल्लाह साहब ने फरमाया, सब ने ये कहा अपने अपनी आरा में कि इस वक्त ज़रूरत है ये मिलत को इंतशार से बचाने के लिए, जो एक इंतशारी कैफियत है उसके लिए कोशिश की गई। बाकी हम उसी रोज़े पे, उसी ऐलान पे स्टैंड है जो अभी मुफ्ती नासिर साहब ने और रहमतुल्लाह साहब ने सब ने कहा।